अस्सलाम वालेकुम। कानून से आगे शहरी का बुनियादी हक है। तो आज हम बात करेंगे कॉल डाटा रिकॉर्ड। इसके बारे में मुख्तलिफ बातें सुनने को मिलती हैं, लोग पूछते हैं और कुछ अफवाहें भी फैली रहती हैं। तो आज से 1-2 दिन पहले भी किसी दोस्त ने पूछा कि ये सीडीआर के हवाले से, तो मैंने सोचा कि एक ख़ास किस्म की थोड़ी-सी मालूमात आप तक पहुँचाई जाए, मतलब सीडीआर के हवाले से कॉल डाटा रिकॉर्ड कि ये क्या है? तो इस हवाले से मैं आपसे ये गुज़ारिश करूँगा कि इसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा, शायद किसी और के भी सर ये काम आए। और अगर आपको कोई कभी मालूमात चाहिए हो तो स्क्रीन पे मेरा नंबर आ रहा होता है, तो आप उसपे वॉइस मैसेज कर सकते हैं, तो मैं इंशाल्लाह आपको उसका जवाब भी दे दूँगा। तो गुज़ारिश ये है कि मौजूदा जो दौर है, इस दौर को जो है ना, ये इन्फॉर्मेशन मतलब टेक्नोलॉजी का दौर मतलब कहा जाता है। आज मोबाइल फ़ोन जो है ना, वो ये समझ लें कि हर शख़्स की बुनियादी मतलब एक ज़रूरत है। रोज़मर्रा ज़िंदगी में कारोबार, तालीम, समाजी रवाबत का जो बड़ा हिस्सा है, वो ज़ाहिर है कि मोबाइल फ़ोन के ज़रिए ही मतलब अंजाम पाता है। तो इसी वजह से अक्सर लोग कॉल डाटा रिकॉर्ड का नाम आप लोग सुनते होंगे या सुनते हैं, और इसके बारे में मुख्तलिफ़ किस्म की बातें भी सुनने को मिलती हैं। तो बाज़ लोग समझते हैं कि वो आसानी से किसी भी शख़्स का कॉल डाटा जो रिकॉर्ड है, वो हासिल कर सकते हैं। जबकि बाज़ ये ख़्याल करते हैं कि मोबाइल कंपनियों के पास जो है, वो हर गुफ्तगू का मुकम्मल रिकॉर्ड मौजूद होता है। हकीकत जो है, वो असल जो सूरत-ए-हाल है, वो इन दोनों तस्वुरात से मुख्तलिफ है। कॉल डाटा रिकॉर्ड जो है, दरअसल वो तकनीकी मालूमात मतलब होती हैं जो मोबाइल कंपनियों के पास किसी कॉल के मुतल्लिक महफूज़ होती हैं। इसमें अमूमन ये मालूमात शामिल होती हैं कि कॉल किस नंबर से की गई, किस नंबर पर मौसूल हुई, कॉल कब की गई, कितनी देर जारी रही और कॉल के वक़्त कौन सा मोबाइल टावर मतलब इस्तेमाल हुआ। बाज़ सूरतों में एसएमएस से मुतल्लिक बुनियादी मालूमात भी मतलब रिकॉर्ड का हिस्सा हो सकती हैं। ये बात भी समझना एक आम आदमी के लिए ज़रूरी है कि सीडीआर जो है, सीडीआर और कॉल की रिकॉर्डिंग सीडीआर और कॉल की रिकॉर्डिंग जो है, ये 2 अलग चीज़ें हैं। सीडीआर से सिर्फ़ राब्ते की मालूमात हासिल होती हैं, जबकि आम तौर पर इससे ये मालूम नहीं होता कि गुफ्तगू में क्या बात हुई थी। इसलिए जब मतलब लोग ये कहते हैं कि मैं किसी की पूरी गुफ्तगू निकलवा लूँगा, तो ये बात अक्सर कानूनी और अमली हकीकत से मतलब मुताबिकत जो है ना, वो नहीं रखती। कानूनी एतबार से कॉल डाटा रिकॉर्डिंग एक हसास और निजी नोयत की मतलब मालूमात हैं, ये शुमार होती हैं। हर शख्स को अपनी निजी ज़िंदगी और मवासलाती जो मालूमात के तहफ़्फ़ुज़ का हक हासिल है। इसी वजह से कोई शख्स अ, महज़ मतलब ज़ाती दिलचस्पी या शक या तजस्सुस या ख़ानदानी इख्तिलाफ़ात की बुनियाद पर किसी दूसरे फ़र्द का सीडीआर हासिल नहीं कर सकता। अक्सर घरेलू तनाज़ात में ये सवाल सामने आता है कि क्या शौहर अपनी बीवी का कॉल डाटा निकाल सकता है? क्या वालिदैन अपनी मतलब क्या उसको कहेंगे कि बालिग़ औलाद का सीडीआर निकलवा सकता है? क्या भाई अपने भाई का या बहन का रिकॉर्ड सीडीआर हासिल कर सकता है? इन तमाम सवालात का जो अमूमी जवाब है, वो नफ़ी में है कि नहीं निकाल सकता। महज़ ख़ानदानी रिश्ता किसी शख्स अ, को दूसरे की निजी मालूमात तक रसाई का कानून नहीं देता। बाज़ औक़ात माशरे में ऐसे अफ़राद भी मौजूद होते हैं, जो ये दावा करते हैं कि वो रकम के एवज़ जो है, वो उन्हें तो वो किसी भी शख्स का मतलब कॉल डाटा रिकॉर्ड हासिल कर सकते हैं कि उनको इतनी रकम दे दी जाए, तो वो इसका कॉल डाटा रिकॉर्ड दे देंगे।
لوگوں کو ایسے دعووں سے میری یہ درخواست ہوگی کہ لوگوں کو ایسے دعووں سے انتہائی محتاط رہنا چاہیے. یہ جو سرگرمیاں ہوتی ہیں، اس قسم کی سرگرمیاں جو ہیں یہ مطلب سمجھ لیں کہ غیر قانونی ہوتی ہیں اور یہ آپ کے لیے بھی کوئی مسئلہ پیدا کر سکتی ہیں بعد میں. ہاں البتہ جب معاملہ کسی جرم، قانونی تنازع یا باقاعدہ تفتیش سے متعلق ہو، اگر کسی شخص کو مطلب دھمکیاں دی جا رہی ہوں، فراڈ کا سامنا ہو، بلیک میلنگ ہو رہی ہو، اغوا یا قتل جیسے سنگین جرائم کا مطلب سامنا ہو، یا کوئی ایسا واقعہ پیش آئے جس میں کال ڈیٹا ریکارڈ اہم ثبوت بن سکتا ہو، تو متعلقہ تحقیقاتی جو ادارے ہیں وہ قانونی طریقہ کار کے مطابق سی ڈی آر جو ہے وہ حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. عام طور پر اس عمل کا آغاز ایف آئی آر یا باقاعدہ انکوائری سے ہوتا ہے. تفتیشی افسر یہ جائزہ لیتا ہے کہ آیا کال ڈیٹا ریکارڈ جو ہے تفتیش کے لیے ضروری ہے یا نہیں. اگر ضرورت موجود ہو تو متعلقہ قانونی طریقہ کار اختیار کیا جاتا ہے اور پھر موبائل کمپنیوں سے مطلوبہ ریکارڈ حاصل کیا جاتا ہے. اس لیے اگر کوئی مقدمہ عدالت میں زیر سماعت ہو تو عدالت مناسب وجوہات کی موجودگی میں متعلقہ ریکارڈ جو ہے وہ طلب کرنے کا حکم مطلب دے سکتی ہے. یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ سی ڈی آر ایک اہم ثبوت ضرور ہے، لیکن یہ مطلب ہر بات ثابت نہیں کرتا. مثلا سی ڈی آر یہ دکھا سکتا ہے کہ دو نمبروں کے درمیان رابطہ ہوا تھا، لیکن صرف سی ڈی آر کی بنیاد پر یہ ثابت نہیں کیا جا سکتا کہ فون کس شخص نے استعمال کیا یا گفتگو کا موضوع کیا تھا. اسی لیے عدالتیں کال ڈیٹا ریکارڈ کو دیگر شواہد کے ساتھ ملا کر مطلب دیکھتی ہیں. ٹیکنالوجی کے اس دور میں جہاں جرائم کی تفتیش کے لیے جدید ذرائع استعمال ہو رہے ہیں، وہیں شہریوں کی نجی زندگی کے تحفظ کو بھی قانونی اہمیت حاصل ہے. اسی توازن کو برقرار رکھنے کے لیے قانون نے کال ڈیٹا ریکارڈ تک جو ہے وہ رسائی کو محدود رکھا ہے، تاکہ ایک طرف جرائم کی مؤثر تفتیش ہو اور دوسری طرف تمام شہریوں کی پرائیویسی جو ہے محفوظ رہے. میں آخر میں آپ سے مطلب یہی کہوں گا کہ کال ڈیٹا ریکارڈ ایک اہم قانونی اور تکنیکی دستاویز ہے، لیکن اس کے حصول کے لیے کسی کے دعووں پر یقین نہ کریں، کوئی ان چکروں میں نہ پڑے کیونکہ پیسے دے کر آپ کو نکلوا کر دے گا، بلکہ قانونی طریقہ کار اپنائیں، یہی درست طریقہ کار ہے. تو لائک شیئر سبسکرائب کیجیے گا، شاید یہ معلومات بھی کسی کے کام آ سکیں. السلام علیکم.